अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका क्या हाल है? उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। मेरा नाम कारी आबिद नज़ीर है और आप देख रहे हैं आबिद नज़ीर यूट्यूब चैनल। मैं आपका बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने हमारी वीडियो देखने के लिए अपना कीमती वक्त निकाला। अल्लाह ताला आपको इसका अजर अता फ़रमाए। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है मदनी कायदा सबक नंबर 11। मदनी कायदा सबक नंबर 11 में जो स्पेशल बताया गया है वो है हुरूफ कलकला के बारे में, कि कलकला का मतलब क्या है और हुरूफ कलकला कितने हैं। जब हुरूफ कलकला साकिन हो तो इनको कैसे पढ़ेंगे। अलिफ या हमज़ा के ऊपर जज़म आ जाए तो इनको हमज़ा साकिना कहते हैं, तो हमज़ा साकिना को कैसे पढ़ेंगे, और बहुत कुछ इंशाअल्लाह आपको मज़ीद और सीखने के लिए मिलेगा। तो मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप इस वीडियो को मुकम्मल देखें, वीडियो को स्किप नहीं करना। और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप इसको सब्सक्राइब फरमा लें और बेल आइकॉन पे प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबक नंबर 11 लेसन। इसमें जो स्पेशल आ रहा है वो है हुरूफ कलकला। उससे पहले इस सबक का नाम आप देख लें। इसको कहते हैं सुकून यानी जज़म। जैसा कि आप पीछे पढ़ चुके हैं, इस अलामत को जज़म कहते हैं और जिस हर्फ पर जज़म हो उसे साकिन कहते हैं। जज़म वाला हर्फ अपने से पहले मुतहर्रिक हर्फ से मिलकर पढ़ा जाता है। हमज़ा साकिना को हमेशा झटका देकर पढ़ें, यानी अलिफ और इस पर हमज़ा पे जज़म आ रहा है, इसको हमेशा झटका दे के पढ़ें। हुरूफ कलकला 5 हैं। हुरूफ कलकला 5 हैं। कौन कौन से? क़ाफ, तो। जो क़ाफ और तो है ये हुरूफ मुस्तालिया का भी हर्फ है, यानी कि इसको मोटा पढ़ेंगे हर हालत में, और जब इस पे जज़म आ जाए तो इसमें कलकला भी करेंगे। बा, जीम, दाल, तो ये टोटल 5 हो गए हुरूफ। क़ाफ, तो, बा, जीम, दाल, इनका मजमुआ कुतुब है। यानी कि अगर आपको ये हुरूफ याद नहीं रहते, समटाइम बंदा भूल जाता है, तो आप इसका जो मजमुआ है इसको याद रख लें। तो उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला आपको ये हुरूफ नहीं भूलेंगे। जैसे हुरूफ मुस्तालिया का जो मजमुआ है वो है खुस्सा, दातिन, क़िस, तो इसी तरह इसका मजमुआ है कुतुब। कलकला के मानी जुम्बिश और हरकत के हैं। इन हुरूफ के अदा करते वक्त मखरज में जुम्बिश सी हो जिसकी वजह से आवाज़ लौटती हुई निकले। जब हुरूफ कलकला साकिन हो तो इनमें कलकला खूब ज़ाहिर होगा। कलकला के माना जुम्बिश और हरकत के हैं। इन हुरूफ के अदा करते वक्त मखरज में जुम्बिश सी हो जिसकी वजह से आवाज़ लौटती हुई निकले। तो ये भी इंशाअल्लाह ताला हम इसको अदा करेंगे। जो काले हर्फ हैं, जो ब्लैक लेटर हैं, इनको हमने नरमी के साथ पढ़ना है और
جو بلو لیٹر ہیں، نیلے حروف، ان کو ہم نے موٹا پڑھنا ہے، اور جو لال والے حروف ہیں یعنی کہ ریڈ لیٹر، تو ان میں ہم نے قلقلہ کرنا ہے، یعنی کہ آواز کو لوٹانا ہے، موومنٹ کرنی ہے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ حمزہ تا زبر ات، یعنی کہ ات ایسے نہیں پڑھیں گے کیونکہ اس میں قلقلہ نہیں ہوگا کہ حرف کو ساکن کرنا ہے، تو ملائیں گے صرف۔ حمزہ تا زیر ات، حمزہ تا پیش ات، ات ات ات۔ حمزہ تو زبر اتو، اس کو موٹا بھی پڑھیں گے اور آواز کو لوٹائیں گے۔ حمزہ تو زیر اتو، حمزہ تو پیش اتو، اتو اتو اتو۔ حمزہ زا زبر از، اس میں سیٹی کی آواز دیں گے کیونکہ حروف صفیریہ یہ سیٹی والے حروف ہیں۔ ان تمام حروف کی معلومات کے لیے آپ کو انشاءاللہ سبق نمبر 1 کا جو لنک ہے وہ آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ آپ اس پہ جب کلک کریں گے تو آپ کو حروف صفیریہ کی معلومات مل جائیں گی۔ حمزہ زا زیر از، حمزہ زا پیش از، از از از۔ حمزہ ذال زبر اذ، یہ حروف لیثویہ کا حرف ہے، اس کو جب بھی پڑھیں گے تو سیٹی کی آواز نہیں دیں گے، جیسے از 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 پڑھا تو اس کو از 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 نہیں پڑھنا بلکہ اس میں بغیر سیٹی سے پڑھیں گے۔ از از از، زبان کو باہر کر کے اوپر والے دانتوں کے اندرونی کنارے سے ٹچ کرنا ہے، تو ان کو حروف لیثویہ کہتے ہیں، بغیر سیٹی سے پڑھے جاتے ہیں۔ تو ان تمام کی وضاحت بھی آپ کو سبق نمبر 1 میں مل جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ حمزہ ذال زیر اذ، حمزہ ذال پیش اذ، از اذ اذ۔ حمزہ ظا زبر او، حمزہ ظا زیر اذ، حمزہ ظا پیش اذ، او اذ اذ۔ یہ بھی حروف لیثویہ کا ہے، اس میں سیٹی کی آواز جو ہے نہیں آئے گی، بغیر سیٹی سے اس کو پڑھنا ہے۔ حمزہ ثا زبر اث، حمزہ ثا زیر اث، حمزہ ثا پیش اث، اث اث اث۔ حمزہ سین زبر اس، حمزہ سین زیر اس، حمزہ سین پیش اس، اس اس اس۔ حمزہ صاد زبر اوس، اس کو موٹا پڑھیں گے، حمزہ صاد زیر اوس، حمزہ صاد پیش اوس، اوس اوس اوس۔
حمزہ دال زبر اد حمزہ دال زیر اد حمزہ دال پیش اد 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 اس میں قلقلہ ہوگا، آواز کو لٹانا ہے، تو لہٰذا اس کو پڑھیں گے اد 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 حمزہ ضاد زبر او حمزہ ضاد زیر ال حمزہ ضاد پیش اد اد ال اد حمزہ کاف زبر اک حمزہ کاف زیر اک حمزہ کاف پیش اک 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 حمزہ قاف زبر اق حمزہ قاف زیر اق حمزہ قاف پیش اق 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 حمزہ ہا زبر حمزہ ہا زیر حمزہ ہا پیش حمزہ حا زبر حمزہ حا زیر حمزہ حا پیش حمزہ حمزہ زبر حمزہ حمزہ زیر حمزہ حمزہ پیش حمزہ عین زبر حمزہ عین زیر حمزہ عین پیش حمزہ خا زبر حمزہ خا زیر حمزہ خا پیش حمزہ غین زبر حمزہ غین زیر حمزہ غین پیش حمزہ با زبر حمزہ با زیر حمزہ با پیش حمزہ میم زبر حمزہ میم زیر حمزہ میم پیش حمزہ واو زبر حمزہ واو پیش حمزہ فا زبر حمزہ فا زیر حمزہ فا پیش حمزہ لام زبر حمزہ لام زیر حمزہ لام پیش حمزہ نون زبر حمزہ نون
زیر ان حمزہ نون پیش ان ان حمزہ را زبر اور حمزہ را زیر ار حمزہ را پیش ار ار حمزہ جیم زبر اج حمزہ جیم زیر اج حمزہ جیم پیش اج حمزہ شین زبر اش حمزہ شین زیر اش حمزہ شین پیش اش حمزہ یا زبر ای حمزہ یا زیر ای قاف لام پیش قل حمزہ نون زیر ان عین نون زبر عن میم نون زبر من با لام زبر بل قل ان عن من بل. اب انشاءاللہ اس کو روانی کے ساتھ پڑھتا ہوں. ات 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 اط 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 از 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 اذ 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 ال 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 اث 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 اس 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 اوس ایوس اوس اد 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 اود اید اود اک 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 اق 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 اہ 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 اح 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 ا ای او ار ایر اور اخ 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 اغ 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 اب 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 ام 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 او او اف اف اوف ال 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 ان ان ار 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 اج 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 اش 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 ای ای قل ان عن من بل. اب اس کو ہجوں کے ساتھ پڑھنے کا بہت ہی زیادہ آسان طریقہ ہے کہ اس کو ملا کے پڑھیں. تو اس کو میں روانی کے ساتھ پڑھتا ہوں. لم کم ہم ذق قد اصطبر مستطر فاغفر اعین اعنابا زجرۃ نطفۃ مدہنون ابوابا فافرق
युक़रिद, युग़नी, तजरी, जमअन, फ़त्हुन, मुमिनीना, मुमिनूना, युमिनूना, मुसदतुन, इक़रा, शअनुन, कसन, बिसा, यशा, नशा, इस्मुन, यबहस, अहया, उखरा, इज़हब, उश्दुद, इरकब, हुशिरत, नुशिरत, अहदरत, तुमिसत, फुरिजत, नुसिफत, युज़लमूना, यज़हरु, इस्बिर, बैनकुम, बैनहुम, फ़ज़लिका, अलैहिम, अअमालहुम, अअमालकुम, ऐदीहिम, यस्तबदिल, यस्तफ्तिहूना। तो आज का सबक यहीं ख़त्म हो रहा है कि हुरूफ क़लक़ला ये जितने भी लाल कलर के हुरूफ हैं इस सबक में आ रहे हैं तो ये हुरूफ क़लक़ला के हैं, और जो ब्लू लेटर थे ये मोटे पड़े जाते हैं। तो हमजा साकिना जो थे वो ग्रीन कलर में थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी। तो दुआ करें कि अल्लाह ताला मुझे हिम्मत दे कि मैं अच्छे तरीके के साथ और अच्छी वीडियो बनाऊं, ताकि आपको और अच्छे तरीके के साथ समझ आए। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब फरमाएं, बेल आइकॉन पे प्रेस करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।